अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं कायनात मलिक ते तुसां और मेरे नाल जनाब क्या हाल चाल है। मेरा बड़ा दिल आता पिया है कि अज मैं तुहाडे नाल लाइव थी वहाँ और तुहाडे नाल गपशप करा और नाल नाल तुहाडे नाल तुहाडियां गालीं भी पुछां, तुहाडे नाल हाल हवाल करा। यकीनन महसूस करे दे उस कि जनाब मौसम जरा है वो गर्मी का मौसम है और बड़ा सख्त मौसम है गर्मी का और सख्त मौसम दे विच चिल कराने एक फन है, अपने आप को रिफ्रैश रखन खुश रखन भी एक फन है। तो क्या ख्याल है वाल फन किता वने यार जिंदगी जरिए ना हिंदा ना है जिंदगी हर किस्म के मौसम आते रहे दिन और कायनात और मौका कि असां जीऊं और दिल भर ते जीऊं अदे जी भर के जीऊं ते बिल्कुल सदा हक पड़दे सब फर्ज पड़दे कि असां हिने मौसम को इंजॉय करूं और ना बड़ा दिल ना जीऊं और हुंदा जेड़ा वहद जरिया है वो ये कि दिल नाल जीवन अपने आप को खुश रखन। अक्सर लोग इन मूड ऑफ होंदे और जनाब वो आदन जनाब इतने मसाइल इतनी परेशानियां जनाब इतनी महंगाई है जनाब। और देखो ये जे तक असा जिंदा ऐसे ना तुसा असा सब जिंदा ऐसे कायनात जहाँ तक कायम है तो ये मसाइल सारे मरदे दम तक कयामत तक कायम रहने ये याद रखा है। ये माशरे दे विच कितनी भी 100% असा को रिजल्ट नहीं मिलता, ठीक है ना। सारिया जरिया सोचा होंदे सारिया जरे ख्वाहिशा होंदे वो हमेशा 100% की नहीं कामयाब क्या नहीं थी। हमेशा तवक्कुआत घट रखो कहीं भी कोई भी रिश्ता है कोई भी अब बस अपने उत्ते भरोसा करो ना। जिंदगी यानी कि तुसा अगर तुसा कुछ हो तो वल सब कुछ है, अगर तुसा नहीं वे तो वल कुछ भी नहीं। तो जनाब गल थी नहीं पी है खुशी दी कि तुसा अपने आप को किमें खुश रख सकते हो। क्या ख्याल है थोड़ा उर्दू में आ जाऊँ मैं? हाँ चलिए आज तड़का लगाते हैं जनाब सराइकी का उर्दू का और कोशिश करूँगी मैं पंजाबी भी साथ में बात करूँ ताकि हमारे जो सारे जानने वाले हैं दोस्त हैं फ्रेंड हैं तो यकीनन वो जो है ना सब की बातें सब समझ सकें। यकीनन जो मैं सराइकी में बात करती हूँ वो सब की समझ में आती है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन कुछ लोग हैं वो चाहते हैं कि मैं उर्दू में भी बात करूँ। तो जनाब मैं बिल्कुल उर्दू हमारी राब्ता ज़बान है, हमारी सरकारी ज़बान है, बहुत प्यारी ज़बान है और ये सारी ज़बानों को जोड़ने वाली ज़बान है और इसमें हम अपने इजहार जो है बेहतर अंदाज से कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ अपने दिल की बात खुल के बयां कर सकते हैं जनाब और एक दूसरे के हालात से एक दूसरे को वाकिफ़ कर सकते हैं और एक दूसरे के तजर्बात मुशाहदात से एक दूसरे को मालूमात भी फराहम कर सकते हैं। तो क्या ख्याल है होना चाहिए ये सिलसिला दोस्तों। ये महफिलें जो है ना ये जारी रहनी चाहिए, इसी से कायनात में रंग हैं। आपके चेहरे पे ये स्माइल जो है वो होनी चाहिए, चाहे आप जिस माहौल में रह रहे हो जैसे भी हालात में रह रहे हो। कभी फील ना होने दें अपने दिल का कि मैं क्या हूँ, मैं क्या फील कर रहा हूँ। यही सोचें कि जनाब आई एम हैप्पी, आई एम स्ट्रॉन्ग, मैं मजबूत हूँ, मैं खुश हूँ, मुझे अल्लाह ने मुकम्मल बनाया, मुझे नेमतें अता की, मुझे रिश्ते दिए, खूबसूरत रिश्ते, माँ बाप के रिश्ते, औलाद के रिश्ते, बहन भाइयों के रिश्ते, दोस्त अहबाब के रिश्ते और आप जैसे प्यारे प्यारे सोशल मीडिया के फेसबुक के दोस्तों के रिश्ते। मैं तो बहुत हैप्पी रहती हूँ यकीन करें। और लोग कहते हैं जनाब आपकी ये क्या राज है कि आप दिन ब दिन जो है ना फिट होती जा रही हैं, स्मार्ट होती जा रही हैं और लोग तो जब एज में बढ़ना शुरू हो जाते हैं तो वो तो अजीब से होते जा रहे हैं और आप जो है वो कम से कम तो इसका सिर्फ यकीन करें सिर्फ यही राज है कि कोई और माफ़ करने का जज्बा मेरे अंदर है। मेरी गलती है या नहीं है बहस नहीं करती। अगर मुझे रिश्ते अजीज़ हैं
اگر میں نے رشتوں کے ساتھ رہنا ہے، ان رشتوں کو بچانا ہے، اپنے ساتھ لے کے تو ہاتھ باندھ لیتے ہیں جناب کہ ٹھیک ہے ہمارا قصور ہے، ہمیں معاف کر دیں، لیکن اپنا موڈ ٹھیک کریں۔ یہ رشتے یقین کریں جب وہ آپ کی عاجزی، آپ کا وہ انداز دل کو لبھانے لگتا ہے، تو وہ جو غصے میں بیٹھا انسان ہوتا ہے، وہ غلط بھی کر گیا ہوتا ہے تو اس کو شرمندگی سی ہوتی ہے کہ یار یہ دیکھو یہ کیسا بندہ ہے، میری غلطی تھی لیکن اس کے باوجود یہ معافی مانگ رہا ہے، یار واقعی یہ میرا سنسیئر دوست ہے، یہ مجھ سے پیار کرنے والا ہے، یہ واقعی ریئل ہے، اس میں کوئی بناوٹ نہیں ہے۔ تو یار ہم مٹی کے انسان ہیں، مٹی میں مل جائیں گے۔ کس کی کیا عمر ہے؟ 50 سال اوسط پاکستان کی جو عمر جا ہے وہ 50 سال ہے، اس کے بعد جو ہمیں ایج ملتی ہے ہمیں جینے کا، وہ بونس میں ہوتی ہے۔ تو کیا پتہ چلتا ہے جب ہم چھوٹے ہوتے تھے، آج ہمارے بچے بڑے ہو گئے، ان کے بچے ہو گئے ہیں، تو کیا خیال ہے ہم کیوں نفرتیں، ایک دوسرے کے ساتھ مارا ماری، ایک دوسرے کے تعصب، ایک دوسرے کی پیٹھ پیچھے برائیاں۔ یار ہم اپنے کاندھوں پہ یہ جو منکر نکیر بیٹھے ہیں ہمارا حساب لکھ رہے ہیں، ہم اپنے کاندھوں پہ خام خواہ کا بوجھ لاد رہے ہیں۔ یقین کریں اپنی آخرت اس کو چھٹکیں نہیں ہمارا مسئلہ، اس نے اللہ کو جواب دینا۔ ہم آپس میں اپنے کیوں رشتوں کو خراب کر رہے ہیں، ہم آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں؟ تھوڑی سی میں بات کروں گی آج کل کے سیاسی ماحول پہ، بڑی جنگ جاری ہے، ہر طرف سے گولہ باری ہے، سکون نہیں ہے، حقیقت میں لوگ اپسیٹ ہے، پریشان ہے، مہنگائی ہے، گورنمنٹ کی گرپ نہیں ہے، لوگوں کی نیڈ بڑھ گئی ہیں لیکن مہنگائی اتنی ہے، روزگار نہیں ہے، وہ سارے کتابے وہ سارے وعدے کے وعدے سب ختم، ریت کی دیوار ثابت ہوئے۔ اصل میں ہم لوگوں کو خواب ایسے دکھایا گئے تھے، ہم نے کہا جی جناب بس یہ جادو کی چھڑی ہے اور جناب آتے ہی سارا ہمارے مسائل کا حل ہے، ہم چاند تک پہنچ جائیں گے، تارے توڑ لائیں گے۔ کہنے کی باتیں اور ہیں اور عمل کرنا اور ہوتا ہے۔ جب آپ سمندر کے کنارے پہ کھڑے ہوں گے نا، آپ کو اس کی گہرائی کا اندازہ نہیں ہوگا، لیکن جب آپ سمندر کے اندر آئیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا کہ واقعی سمندر کتنا گہرا ہے اور اس میں مجھے کتنا خطرہ بھی ہے اور اس میں کتنی مشکلات بھی ہیں۔ ہاں یہ ایک اچھا اگر تیراک ہے، اس کو کنٹرول ہے کہ میں اس سمندر کی لہروں کا میں پرزور مقابلہ کر سکتا ہوں، میں اپنے زور بازو پہ اس سمندر کو عبور کر سکتا ہوں، تو وہ سب سے اچھا بہترین تیراک ہے، بہترین قید ہے، بہترین پاسباں ہے۔ بدقسمتی ہے ہمارے پاکستان میں، لیڈر تو بنے ہیں، رہنما کوئی نہیں ہے، باتیں کرنے والے بہت ہیں، عمل کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ معصوم عوام کو جھوٹے خواب دکھا کے پھر اس کی آنکھیں نوچ لیتے ہیں، ہنسی کی ایک امید دلا کے پھر انہیں رلا دیتے ہیں۔ بہت دکھ ہوتا ہے، لیکن ہم نے اسٹرانگ رہنا ہے، ہم نے کمزور نہیں ہونا۔ ہم دشمنوں کے نرغے میں ہیں، ہم اندر سے بھی اور باہر سے بھی۔ ہم نے آپس میں نہیں لڑنا، ہم نے ایک دوسرے کو تھامنا ہے، ایک دوسرے کا دست بازو بننا ہے، ایک دوسرے کو حوصلہ دینا ہے، ایک دوسرے کی بننا ہے۔ ایسا ہی ہے نا؟ تو آپ بنیے طاقت اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اس ملک کے لیے۔ جو غلط ہے وہ غلط ہے، اس کو کہیں گے غلط، چاہے وہ پاکستان کا کوئی بھی ادارہ ہو، پاکستان کا وہ کوئی بھی ادارہ ہو، اگر وہ غلط کر رہا ہے وہ غلط ہے، غلط کہیں گے۔ اگر وہ اچھا کر رہا ہے اس کی اچھائی بھی بیان کریں گے، کیونکہ سب غلط بھی نہیں ہوتا اور سب ٹھیک بھی نہیں ہوتا، سب اداروں میں انسان بیٹھے ہیں، تو رشتے نہیں ہیں کوئی۔ لیکن ہم آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں؟ کسی کے لیے ہم اپنی جانیں کیوں دے رہے ہیں؟ رونوں پہ مار کھا رہے ہیں، ہمارے بچے یتیم ہو رہے ہیں، ہمارے نوجوان لاشیں ہم اٹھا رہے ہیں، گھر کے سربراہ جیل میں ہیں، پیچھے ان کو کوئی پتہ نہیں، کوئی سیاسی جو رہنما ہے جو کروڑوں ارب پتی بن چکا ہے، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے، پورے پاکستان کی جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں،
میں کی بات کر رہی ہوں، میں کسی ایک جماعت کی بات نہیں کر رہی. وہ نہیں آئے گا آپ کے گھر میں اس کہ میرے پیچھے یہ بھاگا ہے، میرے حق میں نعرے لگائے ہیں اور میری وجہ سے اس پہ لاٹھی چارج ہوا ہے یا اس پہ تشدد ہوا ہے یا یہ ڈسیبل ہوا ہے یا فوت ہو گیا ہے، تو میں جا کے اس کی تعزیت کروں، میں اس جا کے عزت کروں یا جا کے اس کو کی ہیلپ کروں. نہیں ہے. درندے لوگ ہیں، درندے. اور ہمیں ان درندوں کی بستی میں انسان بن کے رہنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہم نے کوآرڈینیشن کے ساتھ رہنا ہے، خوشیاں بانٹنی ہے ایک دوسرے کے ساتھ. یقیناً میری گفتگو آپ کو بور لگ رہی ہوگی. میرا مقصد آپ کو بور کرنا نہیں ہے. میرا مقصد یہ ہے کہ ہم نے خود کو مضبوط کرنا ہے، محبتیں بانٹنی ہیں، خلوص بانٹنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کے رہنا ہے، اس کائنات میں خوشیاں بانٹنی ہیں. اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں خوشیاں بانٹوں، جو میرے حصے میں ہیں وہ سب مل کے آپس میں دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے بانٹوں، جس سے مجھے خوشی ہوتی ہے، روحانی سکون ملتا ہے. تو کیا خیال ہے آپ کو؟ تو آپ بھی کچھ بات کیجئے، آپ بھی چپ نہ رہیے. یہ چپ کا روزہ توڑیے. یہ چپ کا جو تالا ہم لوگوں نے لگایا ہوا ہے نا، اس کو توڑیں. بولیں، سوال کریں اپنے حق کے لیے، اپنے بچوں کے حق کے لیے، اس پاکستان کے لیے. ہر کسی سے سوال کریں، چاہے وہ خواہ کسی بھی پارٹی کا لیڈر ہے. ہمیں اپنا پاکستان عزیز ہے، ہمیں اپنے بچے عزیز ہے، ہمیں پاکستان کی ترقی عزیز ہے. ہمیں لیڈر کی ترقی نہیں ہے، اس کے بچوں کی ترقی عزیز نہیں ہے. وہ بھاگ جاتے ہیں پاکستان سے باہر، جب مشکلات وقت آتا ہے وہ بھاگ جاتے ہیں سب اپنی جانیں بچا کے. یار ایسا کام کیوں کریں؟ جب ان کی کرپشن پہ بات ہوتی ہے جی پاکستان بدنام ہو رہا ہے، بھئی پاکستان کو بدنام کرنے والے تو آپ لوگ ہو نا. یہ اس وقت کیوں نہیں سوچ رہے ہوتے جب آپ اس طرح کے کام کر رہے ہوتے ہو؟ نہیں، وہ پاکستان نہیں بدنام ہو رہا تھا، آپ گندے ہو رہے ہوتے ہو. آپ بہہ جاتے ہو نا، لوگ آپ کی رسپیکٹ نہیں کرتے. خدا کا خوف کریں. غریبوں کا خون پسینے کا جو ٹیکس کا پیسہ ہے وہ آپ اٹھا کے اپنے تجوریاں بھر رہے ہیں، اپنے لیے دوزخ بنا رہے ہیں. کیا ان کی آہیں نہیں لگے گی؟ کیا ان کے آنسو نہیں آگے چلیں گے؟ خدا کا واسطہ ہے وہ سب چیزیں اپنے پاکستان میں لگائیں. کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں پہ وہاں کی عوام، وہاں کی گورنمنٹ، وہاں کے سیاستدان اپنے علاقے کی خوشحالی کے لیے، ترقی کے لیے انڈسٹریاں لگا رہے ہیں، انسٹیٹیوٹ لگا رہے ہیں، یونیورسٹیاں بنا رہے ہیں، روزگار دے رہے ہیں. پاکستان وہ ملک ہے جہاں پہ دن بہ دن بدحالی ہوتی جا رہی ہے، لوگ پریشان ہوتے جا رہے ہیں آپس میں. پتہ نہیں ہم کس طرف جا رہے ہیں، کیا ہماری سوچ ہے، ہمارا کیا ویژن ہے. ہم نے محاذ کھولے ہوئے ہیں، اندر بھی محاذ کھولے ہیں، باہر بھی محاذ ہیں ہمارے. تو خدا را سمجھیے، اپنے پاکستان سے محبت کیجیے، صرف پاکستان سے، اپنی ذات سے، اپنے بچوں سے اور بچوں کے مفادات سے، نہ کہ کسی ایسے بندے کے مفادات سے جو آپ کا ہے ہی نہیں. دیکھیں، سب سے پہلے اگر آپ کی مصیبت آتی ہے، سب سے پہلے آپ کا رشتہ دار نہیں ہوتا، آپ کا پڑوس آتا ہے آپ کے پاس، پوچھتا ہے آپ سے. اس کے بعد پھر آپ کے رشتہ داروں آتے ہیں، وہ دور ہوتے ہیں. یہ لوگ ہوتے ہیں نا، یہ سیاسی نہیں ہوتے لوگ، کوئی نہیں آتا. ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں سمجھنا چاہیے، اپنی آواز بلند کرنی چاہیے، اپنے حق کے لیے فائٹ کرنا چاہیے. میں اس حق میں نہیں کہ میں جی ایک کی جے جے کار ہو، نہیں. جو پاکستان کا بھلا سوچے گا، پاکستان کی عوام کا بھلا سوچے گا، وہ ہمارا معتبر لیڈر ہوگا، وہ عزیز ہوگا. جو صرف پاکستان کا بھلا سوچے گا کسی بھی جماعت سے. ٹھیک ہے جی. تو میرا دل کر رہا ہے کہ میں آپ کو ایک رف گفتگو، خوش گفتگو کے بعد آپ کو ایک غزل سناؤں. کیا خیال ہے؟ تو تھوڑا چشمہ لگا کے، کیونکہ تھوڑا سا میرا مسئلہ ہے نظر کا. تو کیا خیال ہے؟ کل رات جب آنکھ کھلی، کل رات جب آنکھ لگی، خواب میں اس کو دیکھا تھا. کل رات جب آنکھ لگی، خواب میں اس کو دیکھا تھا. وہ مجھ سے بیگانہ تھا، وہ مجھ سے
बेगाना था, मेरे हर जज्बे से अनजाना था। वो मुझसे बेगाना था, मेरे हर जज्बे से अनजाना था। मेरी सोच और ख्वाहिशों पर दूर दूर तक गिराना था। जब आँख खुली तो सोचा, जब आँख खुली तो सोचा, ये ख्वाब कितना सुहाना था। जब आँख खुली तो सोचा, ये ख्वाब कितना सुहाना था। ख्वाब में उसको देखा था, ख्वाब में उसको देखा था, जिसे देखे गुजरे ज़माना था। ख्वाब में उसको देखा था, जिसे देखे गुजरे ज़माना था। वक्त ने दूर लेके जाना था, वक्त ने दूर लेके जाना था। कायनात ने ये कब जाना था, कायनात ने ये कब जाना था। जी बिल्कुल, कुछ चीज़ां सारियां जिहड़ियां होंदे वो सारे जी मैं जनाब कुछ दोस्त आगे जनाब शहद इकबाल खुश आमदीद सुनाए जनाब सज्जन अवन ते अकी ठहरन तुर्की खोसा साहब जनाब काश हमारी कौम इन शैतानों को समझ पाए। जी बिल्कुल जनाब, ये जो शैतानी खेल हैं ना, इन्हां को समझण हर कहीं दा गाल वस दी गाल कहनी। ये लोग जिहड़े इंज चालां चलदे न कि साडे मासूम जिहड़े लोग हैं उन्हें को वरगलाइंदे और जहर भर देंदे। और अल्लाह पाक साड़ी आवाम को शऊर देवे, सोच देवे, शख्सियत परस्ती को निकलते वतन परस्ती दे बारे विच आ वञनि। जॾहिं वतन परस्ती ने आ गई ना, हूँ जड़े समझो कि इतना कोई मसला नहीं रह गया। चाहे कोई भी है, सारी आवाम है, इदारे हैं, कुछ भी है, जब तक इन्हें दे अंदर वतन परस्ती ना आसी सारे मसैल मसैल वतन में दे जनाब। और मज़ीद सारे दोस्त मौजूद हैं। अच्छा जनाब, मेरा ब्याह दिल आदा पे कि क्योंकि गर्मी का मौसम है, लेकिन मैं गर्मी तो नहीं थोड़ा पिछू तो वेंदी है बहार वाले पासे। तो क्या ख्याल है बहार के हवाले नाल तो शायरी सुनावा। ये जनाब जश्न बहारां के हवाले नाल एक नज़म है जरा कि तुहाडे नज़र है और ताकू एंटरटेन करने वास्ते ना कि लो देखो फिर से बहार आ गई, लो देखो फिर से बहार आ गई, फिर से धरती पर रंगो बू की, फिर से धरती पर रंगो बू की सांसें महकने लगी। लो देखो फिर से बहार आ गई, फिर से धरती पर रंगो बू की सांसें महकने लगी। फिर से मुरझाए मुरझाए चेहरे खिलने लगे, फिर से मुरझाए मुरझाए चेहरे खिलने लगे। फिर से दरख्तों की टुंड मुंड शाखों पर, फिर से दरख्तों की टुंड मुंड शाखों पर नाजुक नाजुक सी कोंपलें फूटने लगी। फिर से दरख्तों की नाजुक नाजुक सी कोंपलें फूटने लगी। फिर से मोहब्बतों की चांदनी दिलों को जगमगाने लगी। फिर से मोहब्बतों की चांदनी दिलों को जगमगाने लगी। फिर से रूठे दिल मोहब्बतों के गीत गाने लगे। फिर से रूठे दिल मोहब्बतों के गीत गाने लगे। फिर से अमन का माहौल बहाल होने लगा। फिर से अमन का माहौल बहाल होने लगा। फिर से ज़ीस्त जी उठी और फिज़ा पुकारने लगी। फिर से ज़ीस्त जी उठी और फिज़ा पुकारने लगी। लो देखो इस कायनात में फिर से बहार आ गई। लो देखो इस कायनात में फिर से बहार आ गई। जी जनाब, शायरी जरी है इंसान लोग जरिए शायरी इस किस्म की ना करें कि ये फील थी कि जनाब वो अपनी ज़ात की प्रोजेक्शन चाहते हैं, अपनी ज़ात की मशहूरी चाहते हैं।
بلکہ شاعری انجی کرنی چاہیے جڑے کہ آپس وچ انسان کو جوڑن دے نال انہیں دے اندر جڑے نیگیٹو سوچیں ہیں جڑے نیگیٹو انہیں دے اندر مسائل ہیں انہاں کو کڈتے پازیٹیو جڑے نا انسانیت دے بھلائی دے جڑے احساسات ہیں وہ جگاویں آپس وچ محبت دے احساسات جڑے لطیف لطیف احساسات ہیں وہ جگاویں پوئٹری وچ پیغام ہونا چاہیے شاعری وچ پیغام ہونا چاہیے نفرت نہ ہوئے تعصب نہ ہوئے اور جناب کہیں دی تذلیل نہ ہوئے شاعری انجی ہوئے کہ سارے کو جڑے پڑھن سنن تے وہ فیل کریں کہ میری شاعری ہے یعنی کہ اندر انسانیت دا احترام ہوئے انسان نال محبت ہوئے انہیں وچ انسانیت محبت امن خلوص دا پیغام ہوئے تے کائنات کتنی خوبصورت تھی ویسی کائنات کتنے مسائل ہیں جڑے ڈوکھے نو ختم تھی ویسن اور کائنات جڑی امن دا سکون دا خوشیاں دا گوارا بن ویسی جناب بالکل یہ پاسبل ہے کیونکہ معاشرہ اساں ایسے معاشرے اصل میں معاشرہ خراب ہے معاشرہ یہ ہے معاشرہ کیا ہے اساں لوگ ایسے نا بھی تریجی بیا سیارہ تک ہے نہیں نا بھی مخلوق تک ہے نہیں اساں سارے انسان دا مجموعہ جڑے معاشرہ کہنے نا پہلے فرد ہوندے ایک فرد ہوندے ول ایک خاندان بڑھتے ول ہوں بعد کنبا بڑھتے کنبا جڑا ول معاشرے تک تھی ویندے ودھدے ویندا نا جب جمع تھی سی ویندا اور بدھارا تھی سی ویندا تے یقیناً ان دے وچ شمار تھی سوں تے خوش رہو آباد رہو بڑا اچھا لگے اج تنال گپ شپ کرتے کچھ لوگ دوست نال پرامس آ کہ میں اسلام آباد آساں تو تنال ضرور ملساں لیکن اتھا آتے جتنا جڑے میرے ہوسٹ ہیں انہوں نے مجھے اجازت نہیں دیتی کہ حالات تو پتہ خراب ہیں کرونا دے حوالے نال اور اساں نہیں ایک بہترین طریقے نال مل سکتے سارا جڑا ایک جسمانی فاصلہ ہے سوشل جڑا سارا اپنا الگ سیٹ اپ بڑھیا ہوا ہے کہ اساں ایک دے قریب نہیں آنا ان کو برقرار رکھ دے ہوئے اپنی سیفٹی واسطے اپنے پیاریں دی سیفٹی واسطے جڑا یہ اساں کوڑی گھٹی سہکیے جاتے نا کوڑی گھٹی تے دل تے پتھر رکھتے جناب سہ گیوں کہ اپنے پیاروں کو آزمائش نہیں سٹنا اللہ نہ کرے کہ کہیں وجہ کو سارے پیارے تکلیف چاہیں اور وہ تکلیف ہو سن تو یقیناً اساں تکلیف ہو سوں تو اس واسطے جناب میرے جتنے بھی دوست ہیں باپ ہیں میں انہوں کو معذرت کرے سا کہ جناب میں تو نہیں مل سکتی حالات اجازت نہیں دیں دے اللہ پاک تو اپنی امان چ رکھے اور اپنے گھر دے وچ اپنے بالیں دے وچ محفوظ رکھے تے شاد و آباد رکھے زندگی وفا کرے سی تو جناب بلا چکر لگتے رہے وے سن اور یقیناً پیچھے ملاقاتیں بھی تھی سن تنال گپ شپ بھی تھی سی تے دل تے نہیں گننا کیوں جو جان ہے تے جہان ہے یہ بھی محبت ہیں کہ اساں ایک بے دا خیال رکھنے کوئی نہیں پتہ مصیبت اندے ویدا کوئی نہیں پتہ اللہ نہ کرے کوئی ایسا وائرس کتوں بھی سارے پیارے تے حملہ تھی میں نے اور بعد بچتا ہوں ان کو بہتر ایسا پہلے تھی جناب صبا قاضی ہیں جناب ماشاءاللہ بڑی سیاسی ورکر ہیں اور صبا قاضی دا تعلق جناب ٹی جی خان والے اور بہت سونی ساری بھیڑ ہیں بڑا خوبصورت ان دا کم ہے اور جناب تو کو اساں سجن آویں تے اکھی ٹھرن اور صبا تساں قاضی صبا صاحبہ تساں جڑا نا اپنا تھوڑا سا نال گپ شپ بھی کرو اور اپنے جڑے تواڈے تجربات ہیں مشاہدات ہیں اور تساں مطلب سیاسی ورکر بھی ہو سماجی دے نال سیاسی ورکر بھی ہو تے سجو بھیڑی ہیں جڑیاں بڑا باہمت بھیڑی ہیں جڑیاں معاشرے دے وچ ایک پازیٹیو اپنا کردار ادا کرنے پہ کیونکہ اللہ پاک نے ہر انسان کو کوئی نہ کوئی ڈیوٹی دیتی ہے اور وہ ڈیوٹی کو کوشش کرنے پہ کمیاں کوتاہیاں ہر چار لیکن دل وڈے کرنے پہ دل کو وڈا کرنا چاہیے اور چھوٹی چھوٹیاں گالیں کو دل تے نہیں گرنا چاہیے جناب اور سارے بے سارے دوست دے پہن میں انہاں بھی نہ گنساں کہ شہزادہ امتیاز انسان نال جناب شہزادہ امتیاز احمد جناب توقوں کریں اور عمران خلیل صاحب بھی سن موجود ہیں
जनाब ताकू असां वेलकम जी आनू सजण में ते अखी ठरण सत बिस्मिल्ला ते माशाल्लाह महफिल दा रंग ना वो दोस्ते नाल ही होंदे और महफिल दोस्ते नाल ही छकदी है लगदी है जनाब। और आसिफ भट्टी साहब आ गए, जनाब फारूक मिर्ज़ा साहब जनाब मेरे बॉस हैं और मैं किमें अलावा माशाल्लाह जनाब ग्रेट पर्सनैलिटी पाकिस्तान बल्कि इंटरनेशनल लेवल के सहाफ़ियन दबंग सहाफ़ियन और जनाब फोर पिलर मीडिया वॉच डॉग USA के प्रेजिडेंट हैं और इन्होंने अमेरिका च बहते पाकिस्तान के ਜਿਹੜੇ ਮਸਾਇਲ ਹਨ ਉਹਨਾਂ को ना सिर्फ हाईलाइट किए बल्कि उतना बहते भी लोगों पाकिस्तान के मसाइल के हल वास्ते उतना कोशिश करेंदे रह गए और अजकल पाकिस्तान दे विच आए हुए हैं और उतना भी उन्हें कुछ चैन सुकून कहनी यकीन करो वो इतनी रात अपना चैन सुकून सारा ख़त्म करी वेंदन और इवें वधन थे ना वो सारे सराइकी दा इहो है ना कि ना पुछो बस एक बैल की तरह जरा ना वो बस वधन लोगों के हिसार च वधन कोई कित्थों नगदी वेंदे कोई कित्थां बस मसले सुकून कहनी ढेर सारे लोग हैं जरा कि कोरोना दे थे हैं मसाइल उनके वाले डिस्ट्रीब्यूशन भी ना की ना कोई एजाज़ हासिल है और मेरे को एजाज़ हासिल है कि मैं फोर पिलर मीडिया वॉच डॉग का हिस्सा हाँ एक छोटा कारकुन की हैसियत नाल काम करेंदी हाँ और चीफ कोआर्डीनेटर साउथ पंजाब भी हाँ तो फारूक मिर्ज़ा साहब ग्रेट पर्सनैलिटी हैं यकीन करो इन नाल मिलते नाल गुफ्तगू करते एहसास नहीं थींदा कि इतनी मतलब वो शख्सियत हैं कि तुस एक दफ़ा इन नाल बास हो तो तुस इन गर्विदा थी वसो वडे खुले दिल दे खुले दिमाग दे बड़े तहमुल ते बड़े सब्र वाले शख्सियत दोस्तें की जान हैं महफिल की शान हैं और इन्हां दे नाल यकीन करो बड़ा इंजॉय थींदे मेरे बस भी और तुसां जेह्ड़ियां फेसबुक ते तस्वीरां अजकल दे पे हो सो यकीनन इन्हां दे नाल ही विजिट होंदे सारा और जनाब और मुख्तलिफ सारी एक्टिविटीज़ होंदे क्योंकि फोर पिलर जरा है माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान और दुनिया भर दे तकरीबन 3000 भी ज़्यादा मेंबरशिप ये और अल्हम्दुलिल्लाह जिथा मीडिया फोर्थ दोस्त हैं वो बड़े फ़ख्र दे नाल बड़े मजबूत खड़ते अपने इलाके अपने लोगों के मसाइल को हाईलाइट भी करने नाल दे नाल मसाइल का हल भी करें जनाब अल्लाह ताला मिर्ज़ा फारूक साहब को लंबी उम्र देवे इवें पाकिस्तान के अवाम काम करेंदे रहें और खसूसन ख़वातीन मजबूत करने वास्ते ख़वातीन को अपने पैरें खड़ाने वास्ते वो एक काबिल कदर उन्हें खिदमात हैं और इंशाल्लाह कि नहीं उन्हें लाइव तरह गुफ्तगू करे सूँ उन्हें इंटरव्यू करे सूँ और उन्हें नाल करे सूँ गप शप इंशाल्लाह। तो जनाब एजाज़ अली खोखर साहब डायरेक्टर फोर पिलर मीडिया वॉच डॉग कराची नाल इन्हां दा ताल्लुक है जनाब खूबसूरत जनाब एंकर हैं और योगा के मास्टर हैं बड़ी खूबसूरत इन्हें दियां तस्वीरां होंदन जेह्ड़े योगा करेंदे पे होंदन अपनी फैमिली के नाल बालें को अपनी फिटनेस रखनी चाहिए ये बगैर जनाब कहने वाली बीमारियां लग वेंदे बंदा फैल वेंदे बदा थी वेंदे वो खूबसूरती नहीं रही वो हुसन नहीं रहा जनाब। और एजाज़ खोखर साहब ताकू भी खुश आमदीद सजाना वन अखी ठहरन तो जनाब हबीबुर रहमान भी वक्त मौजूद हैं जनाब मुना कुंवर सूँ सजाना वन तो अखी ठहरन बहुत अच्छा लगता पे अज दोस्तें का साथ और ये साथ होना चाहिए एक बे दे नाल जिंदगी दे जेह्ड़े रिश्ते हैं एहतराम के रिश्ते जेह्ड़े हैं मुहब्बतें के रिश्ते हैं खलूस के रिश्ते हैं इन्हें को कायम रखना चाहिए क्यों जो तुसा कथारसिस है थोड़ी टेंशनें का थोड़े मसाइल का थोड़ी हबस का थोड़े घुटन का ऑक्सीजन फराहम कर दें तो एक दफ़ा वला तवाना कर छोड़े दें वला तो एक दफ़ा मजबूत करते तो अगू टोर छोड़े दें तो जनाब अपने रिश्ते को मजबूती के नाल थामे पकड़ी रखो बल्कि गंढ बदो तरोड़ो ना कोशिश करो कि मज़ीद जनाब एजाज़ अहमद साहब सारे नाल मौजूद हैं और जनाब और बड़ा अच्छा लगता पे जनाब और अच्छा लगता पे तो सब दोस्तों ने गुफ्तगू करते तो क्या ख्याल है थोड़ा जवन थी मैंने अच्छा अगू हमारा सारी 14 अगस्त भी आती पी है
14 अगस्त के हवाले नाल यकीनन प्रोग्राम्स लोग तरतीब देंदे पे सन, स्कूल भी मेरे ख्याल खुलसन इंशाअल्लाह, अल्लाह करे कि लेकिन जहाँ स्कूलें की गल है तुस अगर इत्थै वन्ने तो बेशक साढ़े जेह्ड़े बाल हैं उ'नें दे तालीमी जेह्ड़े साल हैं ज़ाया ज़रूर थी गए, लेकिन तुस एह् दिक्खो कि क्या पॉसिबल है कि इतनी सारी गैदरिंग दे विच स्कूल अगर खुली वेंदे तुस क्या समझदो कि बाल एक बे को दूर थी सकते हैं, फासला कायम थी सकते जेह्ड़े ओह् रक्शें ते आसन, हर वालदैन गाड़ी उ'नें दी गाड़ी तक नहीं ना अफोर्ड कर सकते, यकीनन ओवल साइकिल मोटर ते 3-3 4-4 बाल कट्ठे होंदे रक्शे न तां रक्शे भी भरे हुए होंदे ते यकीनन थोड़े जे हुकूमत को अहीं तरफ देखना चाहिए और जेह्ड़े साढ़े एजुकेशन डिपार्टमेंट है साढ़े तंजीमें हैं खुदारा उन्होंने को भी सोचना चाहिए। देखो साल दी खैर है जान होसी तो अगू वाल साल भी कवर थी बेसन, लेकिन अगर अल्लाह ना करे कोई मसाइल थी गए तो भला क्या थी सी भला भी गवर्नमेंट कोई आख्या वैसे जनाब हिना नहीं सकूँ असा क्या असा यो है लेकिन गवर्नमेंट करना है, यानी कि असा अपनी मला गलती दूजे दे खाते पाते असा साफ थी कर दूँ। बहरहाल जो भी फैसला गिना है अपने बालें दे जिंदगी को अगू मद्दे नज़र रखते गिना है, तालीम जारी थींदी रहे वैसी अगर ही साल ना तो अगले साल सही, लेकिन जान अगर एक दफ़ा गई तो वाला ना आसी ये पछतावा सारी ज़िंदगी रहे सी। जनाब सदीक फलोह साहब सानल मौजूद हैं, ना कोई खुश आमदीद आखसू जनाब, और अब्दुल्ला हबीब रहमान जनाब माशाअल्लाह सदीक साहब तारीबी जनाब थैंक यू जी, मेहरबानी हबीब रहमान साहब हौसला अफजाई दा तो बोला हुआ गाल है कि इंसान अपनी अपनी चाहते कोशिश करे कि एक बे दे कम आवे एक बे दे लोक वंडावे मुहब्बत वंडे और मुहब्बत क्योंकि ज़िंदगी एक दफ़ा है और ही एक दफ़ा ही आने वाला नहीं आना तो अपने पिछू तो ज़्यादा ज़रूर छोड़ना यकीन आइडियल बन बने लोग कि लोग तो लभन तो नल गाल करने वास्ते तरसन तो बाहे तो खुशी महसूस करें तो थोड़ी कमी महसूस करें इंजे बनना तुम ठीक है ना। और वो बना बहुत आसान तरीका कोई पैसा का नहीं लगता, सिर्फ थोड़ा टाइम तो लहजा थोड़े अंदर की मिठास थोड़ा अपना असल रंग जरा खलूस बगैर कहीं लालच दे बगैर कहीं तमे दे जब तुसा रिश्ते बने दे तो यकीन वो रिश्ते पैदार होंगे। अच्छा शक रिश्ते को तोड़ देंगे, शक इंसान को बहुत बड़े प्यारे रिश्ते को दूर कर देंगे तो अगर तुसा कहीं नाल अगर रिलेशन रखते भी है ताल्लुक बढ़ाए भी है तो उनकी ज़ात ते भरोसा करो, अगर वो रश विच भी है तो समझो कि वो गलत कहना हो सी वो ठीक हो सी तो भरोसा हो सी, अगर भरोसा कहनी तो कल कमरे भी बैठे ना तुसा उनके बारे गलत सोच सकते हो। ठीक है मैं क्या दी पिया यकीन तुसा मेरी गाल को समझते पे हो सो तो जो भी रिश्ता बढ़ाओ मोहतरम रिश्ते जितने भी हैं दिल दे जहन दे हैं तो समाजी हैं तो उन्हें भरोसा करना ज़रूर सीखो। बेटी है भेण है बेटा है बीवी है वो शोहर है वो भिरा है कोई भी रिश्ता है मोहब्बत एतमाद ये जब तक है ना वाला रिश्ता के नहीं भी नहीं मिलता, अगर मोहब्बत है वाल शक के एतमाद के नहीं तो वाला रिश्ता ये गल भी नहीं चल सकती वो उथे ही दम घुटते मर मिलते। तो कोशिश करो कि एक बे वास्ते ऑक्सीजन बढ़ो घुटन का सबब ना बढ़ो। मोहम्मद मुजीब अहमद जनाब तो भी असा वेलकम आखसूँ, मोहम्मद तहर साहब तो भी वेलकम आखसूँ जनाब, और हिंदे नाल ही काफ़ी सारा टाइम थी गए तो यकीन तारे को मैं इजाज़त चाहसा जनाब तरक महबूबुर रहमान आदे पैन कि तुहाडी सरैकी बहु चंगी है जनाब, तुसा भी बहु चंगे हो तो सरैकी तो वैसे भी चंगी है माश। अच्छा जनाब सदीक साहब आदे बहुत खूब अच्छी बात है जनाब, सब अच्छे इंसान हो अच्छे ही सोच रखने वाले लोगों को अच्छिया गाली हमेशा अच्छिया ही लगते हैं तो मेरी कोशिश होती है कि मैं कहीं की दिल आज़ारी ना करा और मेरा मकसद कहीं दिल आज़ारी गुफ्तगू करें दे कि दिल आज़ारी करने मकसद नहीं होता, सिर्फ सोच रहे होते रहे कि खुदारा सोचो अपने बारे सोचो अपने पाकिस्तान के बारे सोचो और बयान अपने बालें के बारे सोचो और ये सोच गलत क्या है सारा हक बढ़ दे
साडा फ़र्ज़ है कि असां पाकिस्तान विच रहंदूं, साडी शनाख्त है, साडा मान है और साडी शान है और सिर चाहते असां हिंदे धरती जींदे पियूं कि असां हूंदे ही वफ़ादार रहूं। वल साडी औलाद है, साडे रिश्ते हैं जेह्ड़े साह कोलों प्यारे हैं, ते वल असां हुन दे बारे सोचूं कि उंदा फ्यूचर क्या है। छोड़ दियो ॿिया सारा कुछ जनाब। इंशाअल्लाह वला वला कोई इंजी गाल जी कि तुहाडे दिल आज़ारी का सबब बड़ी है, तो जनाब मैं माजरत चाहसां कि मेरा मकसद कोई कहीं की दिल आज़ारी करना नहीं होंदा। मेरा मकसद सिर्फ सोचने वन होंदे कि तुसां सोचो और समझो और उनके मुताबिक फैसले करो, अमल करो। तो जनाब दिल तो नहीं आता कि तुसां लोगों को इजाज़त चाहवां, लेकिन ज़रूरी है राजा ज़फ़रान ज़फ़र जंजुआ साहब भी मौजूद हैं, इनको भी आखसूँ जनाब सत बिस्मिल्लाह जी आया नू। तो अब मेरे दिल आता पे कि मैं ना तो सराइकी का मेरे छोटे ला मैं गुनगुनाती हम, तो मैं ना वो सुनावा अगर इजाज़त होवे तो गीत लेके। चोरी चोरी कंड चावल आयो वे परदेसिया, इंजा रोग अवलड़ा लायो वे परदेसिया। चोरी चोरी कंड चावल आयो वे परदेसिया। नित देवी छोड़े मेरे लेख लिख गए वे, जुल्मी तीर चलवण सिख गए। मिखवांग मछी तड़पायो वे परदेसिया, इंजा रोग अवलड़ा लायो वे परदेसिया। चोरी चोरी कंड चवलायो वे परदेसिया। जी हाँ जनाब, परदेस रहने वाले जितने भी सारे बाल खड़े जनाब उन्हें वास्ते यहाँ ये जेरे परदेस वेंदे ते पिछू जेरे देश वाले लोग होंदे उन्हें दी याद किवें तड़पते पे होंदे। तो ये गाना जरा गीत है उन्हें दी अक्कासी करेंदे जनाब। हिंदे नाल ही मेरे को इजाज़त और अल्लाह हाफिज़।